बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये जो बेहतरीन बनती हुई सूरत हाल जंग के हवाले से कि जिसमें मुकम्मल जंगबंदी की तरफ सिचुएशन जाती हुई नज़र आ रही थी, अब हमारे सामने एक यकसर मुख्तलिफ सूरत हाल आ गई है और जंग के काले बादल एक बार फिर हमें नज़र आ रहा है कि खुदा न खास्ता छा सकते हैं। क्योंकि वो कहते हैं ना कि टैंक आगे बढ़े या पीछे हटे, कोख धरती की बांझ होती है। हार का सोग हो के फतह का जश्न जिंदगी मैयतों पे रोती है। इसलिए ऐ शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है। आप और हम सभी के आंगन में शमा जलती रहे तो बेहतर है। जंग तो खुद एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी। खाक और खून आज बख्शेगी, भूख और एहतियाज कल देगी। तो मैंने साहिर लुधियानवी का कलाम तरतीब शायद थोड़ी सी आगे पीछे कर दी है, लेकिन सूरत हाल तो यही है और बिल्कुल भी अच्छी नज़र नहीं आ रही है सूरत हाल। इसकी बात करेंगे, क्या हुआ है, क्या बिगड़ा है, कैसे, और फिर भी एक उम्मीद बाकी है। इन तमाम चीज़ों की बात करेंगे। मेरी दुआ है, आपकी दुआ होनी चाहिए, हम सब की दुआ होनी चाहिए कि जंग बिल्कुल ना हो। उससे पहले मैं आपको एक अहम खबर दे दूं। 190 मिलियन पाउंड केस में एक अहम पेशरफ्त है। बुशरा बीबी की आंख की सर्जरी के बाद सजा मौतली की दरखास्त पर जल्द फैसला कराने की दरखास्त ये दायर कर दी गई है और मेडिकल इमरजेंसी की वजह से सजा मौतली की दरखास्त पर जल्द फैसला करने की इस्तदा की गई है। बुशरा बीबी तक उनके वकला और फैमिली को रसाई देने की दरखास्त की गई है। बैरिस्टर सलमान सफदर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरखास्त दायर कर दी है। तो बुशरा बीबी की मुमकिना तौर पर रिहाई मौजूदा हालात में, अब ये मैं खबर के बाद आपको अपनी राय दे रहा हूं, हो सकती है। अच्छी बात है, होना चाहिए। जिस कंडीशन से वो गुजरी है वो कंडीशन बहुत खौफनाक है, इसलिए ये जल्द अज जल्द होना चाहिए। अब इसके बाद आ जाइए कि जंग के हवाले से हमारे पास खबर क्या है। एयरफोर्स वन में ट्रंप सवार था। ट्रंप ने एक बार फिर कहा कि अगर मुआहिदा नहीं होता, हम जब बात कर रहे हैं तो 18 अप्रैल है, इतवार 19 अप्रैल पीर को मेहमान आ रहे हैं, 20 अप्रैल 21 आखिरी तारीख है। तो अगर मुज़ाकरात चल रहे होंगे तो डेट आगे बढ़ जाएगी, डेडलाइन आगे बढ़ जाएगी। लेकिन अगर मुज़ाकरात नहीं चल रहे होंगे तो फिर 21 अप्रैल आखिरी तारीख और 22 को डोनाल्ड ट्रंप एयरफोर्स वन में सवार होकर सहाफ़ियों से ये कह रहा है कि हम बम गिराएंगे, हम तहजीब मिटाएंगे। वो बात दोबारा उसने शुरू कर दी है और ये बहुत खौफनाक चीज़ है। इन हालात में मैं आपसे अर्ज़ करूं कि अब जो ईरान का प्रेस टीवी है उसने एक बहुत तफसील के साथ हमें सिचुएशन लिख कर दी है ईरानियन हुक्काम की जानिब से। और ये जो सिचुएशन है ये क्या बताती है, अगर आप इसका जायज़ा लें तो आपको अंदाज़ा होता है कि हालात बिल्कुल भी वो नहीं हैं जिनकी तवक्को की जा रही थी। फिर भी एक उम्मीद क्या है, ये भी मैं अभी आपके सामने रख दूंगा। प्रेस टीवी बताता है कि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटेरिएट से बयान आया है। अब ये उनकी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का बयान है। दुश्मनों के मैदान जंग में शिकस्त के बाद ईरानी अवाम और मुसल्लह अफवाज की तारीखी और बेमिसाल मुजाहिमत की बदौलत जंग के 10वें दिन से अमरीकियों की तरफ से जंग बंदी और जंग खत्म करने के लिए मुज़ाकरात की दरखास्तों का सिलसिला शुरू हुआ। अमरीकियों की तरफ से कहा जा रहा था जंग खत्म करो। जंग के 40वें दिन अमरीकी सदर की तरफ से ईरान के 10 निकाती मंसूबे को जंग खत्म करने के फ्रेमवर्क के तौर पर कबूल करने के सरकारी ऐलान के बाद इस्लामी जमहूरिया ईरान ने पाकिस्तान की सालिसी में इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करने पर रजामंदी जाहिर की। फिर जो हमारे यहाँ हुआ है उसकी तफसील है। मुज़ाकरात 21 घंटे तक गैर मुतवक्किफ जारी रहे, बगैर किसी वक्फे के जारी रहे। ईरानी वफ्द ने अमरीका पर गहरे अदम एतमाद के बावजूद भरपूर इक़दाम के साथ ईरानी अवाम के मुतालबात को संजीदगी से वहाँ रखा। फिर आगे वो बताते हैं, अगरचे दुश्मन ने बातचीत से पहले ईरान के 10 निकाती मंसूबे के अंदर काम करने पर रजामंदी जाहिर की।
دشمن نے رضامندی ظاہر کی کہ ود ان دس فریم ورک ہم بات کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد مذاکرات کے دوران دشمن نے نئے اور زیادتی پر مبنی مطالبات اٹھائے. انہوں نے ایرانی وفد کی مضبوط موقف کا سامنا کیا اور احساس کیا کہ ایران اپنے مجاہدین، قومی فخر اور بیدار عوام کی حمایت سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے گا. یہ دور بغیر ٹھوس نتائج کے ختم ہوا. concluded with no result. اور جب دشمن اپنی زیادتیوں کو چھوڑ کر اپنے مطالبات کو حقیقت پسندانہ بنانا شروع کرے گا تو دوبارہ شروع کیا جائے گا. جب دشمن حقیقت پسندانہ بنائے گا اپنے مطالبات کو تو مذاکرات دوبارہ شروع کیے جائیں گے. اب آگے یہ جو فیلڈ مارشل صاحب کا دورہ تھا اس کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حال ہی میں پاکستانی فوج کے کمانڈر کی تہران میں ثالثی کے طور پر موجودگی میں امریکیوں کی طرف سے نئی تجاویز پیش کی گئی ہیں. اسلامی جمہوریہ ایران ان کا جائزہ لے رہا ہے. ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا یہ بتایا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد ایرانی مذاکراتی ٹیم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، عوامی حمایت، فولادی عزم اور اپنے مجاہدین کی فائر پاور پر انحصار کرتے ہوئے ایک ذرہ بھی سمجھوتا نہیں کرے گی، پیچھے نہیں ہٹے گی، غفلت نہیں برتے گی. وہ ایران کے مفادات اور اس جنگ میں بہائے گئے قیمتی خون اور خاص طور پر پیارے لیڈر کی آزادی، عزت اور وقار کے لیے حفاظت کریں گے. عارضی جنگ بندی قبول کرنے کے لیے ایران کے بنیادی پیشگی شرائط میں سے ایک یہ بھی تھی کہ تمام محاذوں پر لبنان سمیت فائر بند کیا جائے. صہیونی دشمن نے اس کی خلاف ورزی کی اور لبنان پر وحشیانہ حملے شروع کر دیے، جبکہ حزب اللہ نے بہادری سے مقابلہ کیا. ایران کی اصرار کی وجہ سے، ایران کے انسسٹ کرنے کی وجہ سے صہیونی رجیم نے لبنان میں جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کی اور یہ طے پایا کہ اگر دشمن تمام محاذوں پر جنگ بندی کی پابندی کرے تو آبنائے ہرمز کو عارضی طور پر، مشروط طور پر صرف تجارتی جہازوں کے لیے کھولا جائے گا. صرف تجارتی جہازوں کے لیے، فوجی یا دشمن ملک کے غیر فوجی جہاز نہیں، فوجی جہاز بھی نہیں اور جو دشمن ملک ہے اس کے جہاز بھی نہیں. ایران کی مسلح افواج کے کنٹرول اور اجازت سے اور ایران کی طرف سے مخصوص کردہ راستوں سے. چونکہ امریکہ کے خلیج فارس میں فوجی اڈوں کا زیادہ تر سامان آبنائے ہرمز سے گزر کر سپلائی کیا جاتا ہے، جو ایران کی قومی سلامتی اور خلیج فارس کے علاقے کے لیے خطرہ ہے. ایران جنگ کے مکمل خاتمے اور پائیدار امن کے حصول تک آبنائے ہرمز سے ٹریفک کی نگرانی اور کنٹرول کرنے کا پکا عزم رکھتا ہے. پھر آگے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کنٹرول گزرنے والے جہازوں کی مکمل معلومات حاصل کر کے ایران کے اعلان کردہ اصولوں، جنگ کی صورتحال کے مطابق ٹرانزٹ پرمٹ جاری کر کے، سیکیورٹی، حفاظت اور ماحولیاتی تحفظ کی خدمات کے لیے فیس وصول کر کے اور ایران کی طرف سے اعلان کردہ راستوں کے استعمال سے نافذ کیا جائے گا. تمام شرائط ایران نے بتا دی ہیں. پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ جب تک دشمن جہازوں کے ٹریفک میں خلل ڈالنے یا نیول بلاکیڈ جیسی روش مسلط کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں دشمن کے جہاز، اسلامی جمہوریہ ایران اسے جنگ بندی کی خلاف ورزی سمجھے گا اور آبنائے ہرمز کی مشروط محدود رکھوالی کو جاری رکھے گا. ہم اس کے بعد کھولیں گے جب یہ ہماری ڈیمانڈز میٹ کی جائیں گی. سپریم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا سیکریٹریٹ لیڈر کی سفارشات کو یاد کرتے ہوئے تاکید کرتا ہے کہ فوجی فتوحات کو مکمل طور پر مستحکم کرنے اور سفارتکاری میں کامیابی کے لیے بہادر ایرانی عوام کی سڑکوں پر مسلسل موجودگی، تمام محاذوں پر مکمل بیداری اور عہدیداروں، میڈیا اور سیاسی سماجی کارکنوں کی طرف سے قومی اتحاد کی حفاظت ناگزیر ہے. یہ ایران کا کل پیغام ہے. اب یہاں ایک اور چیز پر پاکستان میں بعض تجزیہ کار بات کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب واپس آئے انطالیہ سے اور واپس آنے کے بعد انہوں نے لینڈ کیا ہے لاہور میں. اسلام آباد میں جہاں اتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے وہاں کیوں نہیں لینڈ کیا؟ تو ایران وقت مانگ رہا ہے. یہ جو بات ہے کہ پیڑ سے سب کچھ شروع ہو جائے گا، کیا یہ بات درست ہے یا نہیں؟ ایک جانب یہ خدشات موجود ہیں، دوسری جانب جو سیکیورٹی ذرائع ہیں ان کی طرف سے جو معلومات آ رہی ہیں اس کے مطابق فیلڈ مارشل صاحب کے دورے میں بہت کچھ ہوا ہے، بہت آؤٹ آف دا باکس چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، نئے آئیڈیاز ٹیبل پر رکھے گئے ہیں اور پیش رفت ہوگی، سیکیورٹی ذرائع یہ بتا رہے ہیں.
ये इस पर मेरा कोई तज्जिया तबसरा नहीं है, ये सिक्योरिटी ज़राए से आने वाली खबर है और ये कि पेशरफ्त होगी और जो ईरान का दौरा था वो बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव था, चीज़ें आगे बढ़ेंगी ये कहा जा रहा है। दुआ करनी चाहिए कि ये हो जाए, अच्छी बात है। अगर ये हो जाता है तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। आखिरी चीज़, पाकिस्तान ने इस सूरत हाल में सऊदी अरब से जो पैसे मिले उसके बाद आज खबर ये आई है कि यूएई को $2 अरब पाकिस्तान ने वापस कर दिए हैं। तो पैसे आए हैं, पैसे गए हैं और जो यूएई से पैसे मांगे गए थे वो पाकिस्तान ने वापस कर दिए। इससे अबू धाबी का प्रेशर करार दिया जा रहा था। बट हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे यहाँ ये पैसे 1998 में लिए गए, फिर अभी लिए गए रिसेंटली, और उसके बाद पाकिस्तान ने ये पैसे वापस कर दिए हैं। ये पैसे 6% प्लस के सूद पर पाकिस्तान इस्तेमाल कर रहा था। तो बहुत ज़्यादा वापस करता है कोई मुल्क जब इतने अरसे में वापस करता है। बहरहाल पाकिस्तान ने वापस कर दिए हैं। मैं तो फिर डिमांड करता हूँ और पूरे पाकिस्तान को ये डिमांड करनी चाहिए कि सऊदी अरब से भी जो पैसे आए हैं, किन शराइत पर आए हैं, क्या तय पाया है, वो पूरे पाकिस्तान के सामने आना चाहिए। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।